अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है पाकिस्तान की 139वें नंबर पर विराजमान पाकिस्तान की काबिल फ़ख्र जो अदालतें हैं, उनके हवाले से जो घोटाला सामने आया है उसके बाद पाकिस्तान में अवाम के सर चक्कर आ गए हैं। लोग दीवारों के साथ टकरे मार रहे हैं, हैरान हैं, लोगों की आंखें बाहर आ गई हैं किस तरह से मामला चलते रहे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ये सब कुछ जानते बूझते हुए जजेस उन्हें बता रहे हैं कि जनाब हमारे ऊपर प्रेशर है, हमें बिजली के करंट दिए जा रहे हैं, हमारे घर वाले उठाए जा रहे हैं। उन्होंने मुजरिमाना खामोशी रखी और काजी फायद ईसा साहब को भी सब कुछ पता था। ये वही मुअज़्ज़ज़ काजी फायद ईसा साहब है जो हमें सब कुछ बताते रहे, इल्ला माशाअल्लाह खौफ के बुत तोड़ दें, अब डरे ना, बोलें, सच बोलकर ये सब कुछ काम करें। लेकिन सब कुछ मालूम होने के बावजूद यानी उंगली के पीछे काजी फायद ईसा साहब सूरज को छुपाते रहे और ये सब कुछ देखते बूझते हुए भी कुछ भी नहीं किया। बल्कि लेटर जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 6 जजेस ने लिखा है उसमें बाकायदा से लिखा जा रहा है कि जब हमने ये सारी बातें इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब को बताई तो उन्होंने कहा कि जनाब मैंने खुफिया इदारे के कुछ शख्सियात को कॉल कर दी है, लिहाजा वो अब आपके पीछे नहीं आएंगे। यानी जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा था कि साड़ी उत्ते गल हो गई है, उन्होंने कहा जी मेरी गल हो गई है, मेरी गल हो गई है, थोड़े पीछे कोई नहीं आएगा, लिहाजा कम करो, लिहाजा काम करें। जिस वो भी मामलात को निपटाते रहे। और दूसरी तरफ क्या हो रहा था, इमरान खान के खिलाफ सजाओं का एक ना खत्म होने वाला सिलसिला, केसेस का ना खत्म होने वाला सिलसिला, तहरीक इंसाफ को मारकर तबाही फेर दी गई, लोगों की चमड़ियां उधेड़ कर रख दी गई। यानी पाकिस्तान के अंदर मैं लिटरली आपको बता रहा हूं, लोगों के बच्चे खौफ में, बच्चे टेरर में हैं, एक ट्रॉमा से गुजर रहे हैं, एक जनरेशन को अपने ज़हनी गुलाम बनाकर रख दिया, खौफ का गुलाम बनाकर रख दिया। लेकिन इसके अंदर जब घोटाला सामने आया तो फिर मरकजी किरदार जाहिर है सामने आए इस्लामाबाद हाईकोर्ट के फाजिल चीफ जस्टिस और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा। अब ये दोनों फंस गए हैं कि ये मामला किस तरह से आगे लेकर जाएंगे, चूंकि ये जो जिन है ये बोतल से बाहर आ गया है और ये दोबारा वापस नहीं जाएगा। इसका अब खुलासा कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, नहीं तो ये चीजें इस तरह से अब खत्म नहीं होंगी। एक तो पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन को मुकम्मल तौर पर मैनेज कर दिया गया है और टेलीविजन पर बैठे हुए साफी ऐसा महसूस हो रहा है कि जो खसियानी बिल्ली खंबा नोचे, ये खंबे नोच रहे हैं। उन्हें समझ नहीं आ रही कि हम बातचीत क्या करें। टीवी के ऊपर इसके ऊपर उस तरह से बहस नहीं हो रही, लेकिन सोशल मीडिया इस वक्त इसके ऊपर फट रहा है। मैं कुछ एक रद्द-ए-अमल साफियों का, कुछ एक लीगल माइंड्स का और तहरीक इंसाफ का आपके सामने रख देता हूं। आपको अंदाजा होगा कि साफी क्या सोच रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर जो पढ़े लिखे लोग हैं, ज़हीन लोग हैं, वो इस वक्त क्या महसूस कर रहे हैं। समी इब्राहिम साहब ने ट्वीट किया है, बेचारी पटवारी इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जजेस के खत से परेशान हैं, पूरा निजाम भी नंगा हो गया है, असलियत खुलकर सामने आ गई है, ये सारी हुकूमत सारे के सारे झूठ और फ्रॉड की पैदावार है। अब समझ में आ रहा है कि तोशा खाना, साइफर और इद्दत में निकाह केसेस इतनी तेजी से क्यों चले, घंटों में समातें मुकम्मल कैसे की गई और फैसले किस तरह सुनाई गई। या अल्लाह मदद फरमा, ये मुल्क किन जालसाजों और ठगों के हाथ में चला गया है। अब ये बात आपने ज़हन में रखनी है कि इमरान खान के खिलाफ जब सजाएं सुनाई जा रही थी तो खान क्या कह रहा था, खान ये कह रहा था कि जज साहब जल्दी सजा सुनाए, मुझे पता ये सजा आप नहीं सुना रहे। इमरान खान क्या कह रहा था कि जज मेरे बारे में क्या फैसला करेंगे, जज खुद कह दें। इमरान खान, ये तहरीक इंसाफ ये कह रही थी कि आमिर फारूक साहब की ड्यूटी लगाई गई है कि आपने खान को बाहर नहीं आने देना। तो इमरान खान के असेसमेंट पर भी बाज़ औक़ात अक्ल दंग रह जाती है कि वो इतना अंदर तक इन्हें जानता है, इतना गहराई तक इन्हें पहचानता है। यानी इनकी बिल्कुल जड़ें इमरान खान जानता है, इनकी असलियत इमरान खान जानता है और पहले से वो इस बारे में बातचीत करता रहा। लेकिन मीडिया उस वक्त कह रहा था कि इमरान खान प्रोपेगेंडा कैंपेन शुरू करवाए जजेस के लिए। समी इब्राहिम साहब लिखते हैं कि बड़ा सवाल यह है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा को तो सब मालूम था। इस्लामाबाद हाईकोर्ट के 6 जजेस ने काजी फाइज ईसा साहब से मुलाकात की थी, उनको भी सब कुछ बताया था, लेकिन वो भी चीफ जस्टिस बनने के बाद खामोश रहे। और ये सिर्फ खामोशी नहीं है, ये मुजरिमाना खामोशी रखती है। बहुत से लोगों को अपने ओहदों से जाना पड़ेगा। यानी अब ये डिबेट हो रही है कि इस्तीफा पहले कौन देगा, आमिर फारूक साहब देंगे, काजी साहब देंगे। क्योंकि इस्तीफा तो किसी ने देना है, इस ऐसे नहीं हो सकता कि अदालतों को आपने बिल्कुल ठगबाजी बनाई हो, जजेस प्रेशर में दबाव में मेरी और आपकी जिंदगी के फैसले कर रहे हो और आमिर फारूक साहब भी जनाब वो बीइंग अ चीफ जस्टिस बस चलाई जाएं और मामले चलते रहें। ऐसे तो नहीं होता। बनाना रिपब्लिक तो है, लेकिन इतना भी नहीं है कि बिल्कुल ही लुटमार, कोई बिल्कुल अंधा सिस्टम यहां पर चल रहा हो। बहुत से लोगों को अपने ओहदों से जाना पड़ेगा। काजी फाइज ईसा जो बज़ाहिर अपनी मुलाजमत में 3 साल इजाफे के ख्वाब देख रहे हैं, को भी जाना पड़ेगा। मुझे लगता है जाना पड़ेगा। समी इब्राहिम साहब कहते हैं जाना पड़ेगा और ये मुझे लगता है कि जाना पड़ेगा और ये बड़ी खुलकर इन्होंने बातचीत की है। आमिर मतीन साहब लिखते हैं, तौबा तौबा, क्या ड्रामा रचाया गया है, किसके लिए? जब जज के बेडरूम में कैमरे लगे हों, उनके रिश्तेदार उठाए जाएं और उनको करंट लगाया जाए, जज अपने चीफ से इल्तिजा करें और वो कुछ भी ना करे, सिविलियंस सर्विलेंस हो, धमकाया जाए। जब जज कुछ नहीं कर सकते तो गरीब लोगों की क्यों रोज ठोकते हो भाई? जब आप खुद नहीं कर सकते, खुद कंप्रोमाइज हो बड़े ओहदों के लिए, ओहदों की खातिर, तो फिर बाकी क्या बचा है? सब माया है, सब कुछ पाकिस्तान के अंदर माया है। साफी क्या, जज क्या, सियासतदान क्या, जज जर्नैल और बाबू के क्या, सब इस मुल्क में माया है। उसके बाद आमिर मतीन साहब लिखते हैं, इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जज बगावत पर उतर आए हैं,
ایسا تو کبھی نہیں ہوا تھا. خطرناک خط, کیا نتائج بھی خطرناک ہوں گے؟ کس کے لیے؟ اصل سوال یہ ہے کہ جو بھی ہوگا, اب کوئی نہ کوئی کٹا کٹی نکلے گا, اور کٹا کٹی نکلنے جا رہا ہے. لگ پتا جائے گا, دیکھنا یہ ہے کہ کس کو کیا ہوتا ہے. غریدہ فاروقی صاحبہ لکھتی ہیں, اب غریدہ فاروقی صاحبہ نے بڑی لمبی چوڑی تحریر لکھی ہے, اوپر سے لے کر نیچے تک بڑی لمبی تحریر انہوں نے لکھی ہے. غریدہ فاروقی صاحبہ لکھتی ہیں, 6 معزز ججز صاحبان کے خط لکھے جانے کا معاملہ. چند مزید حقائق اور سوالات, چند اہم نکات آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں. ان معزز جج صاحبان نے یہ معاملہ پہلے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کو بھی بتایا, لیکن عمر عطا بندیال نے اس کے اوپر نظر ثانی نہیں کی, انہوں نے اسے کنسیڈر نہیں کیا. لہذا از خود ایک عقلی دلیل ہے کہ الزامات غلط ہیں, ناجائز اور بھونڈے, یعنی الزامات کی تحقیقات ہی نہیں ہوئی. ابھی صرف خط سامنے آیا, لیکن جسٹس غریدہ فاروقی صاحبہ تمغہ امتیاز صاحبہ نے ڈکلیئر کر دیا ہے, فیصلہ سازی جاری کر دیا, ختم شد کر دیا ہے تمغہ امتیاز صاحبہ نے کہ جناب یہ غلط ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ ججز کے الزامات غلط ہیں. انہوں نے کہا ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں, بس ٹھیک ہے, تمغہ امتیاز ٹھیک ہے, باقی سب کچھ اس ملک کے اندر غلط ہے. ان معزز جج صاحبان کا خط ہائی کورٹ بعد میں پہنچا اور ایک مخصوص سیاسی جماعت کے پاس پہلے پہنچ گیا. ایسے کیسے آپ تک بھی پہنچا؟ آپ کون سی مخصوص جماعت سے تعلق رکھتی ہے؟ یعنی آپ بھی اس بارے میں لکھ رہی ہیں, تو آپ کون سی مخصوص جماعت سے تعلق رکھتی ہیں؟ تمغہ امتیاز والی مخصوص جماعت ہے یہ ویسے. اور بھی بڑی لمبی چوڑی انہوں نے تحریریں لکھی ہیں, لیکن جو مشورہ دے رہی ہیں حکومت کو, کیا دے رہی ہیں؟ حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ غیر سیاسی اور باکردار بیوروکریٹس اور سرکاری عہدیداروں کا ایک پینل بنائیں جو ان الزامات کی تہ تک جائیں. ان جج صاحبان نے اپنا رجحان بتا دیا ہے, وہ کس سیاسی جماعت کی شخصیت کے مقلد ہیں. اس لیے ان 6 کے 6 جج صاحبان کو تحریک انصاف اور 9 مئی سے جڑے تمام کیسز سے علیحدہ کیا جائے. سب سے اہم پہلو یہ دیکھا جائے کہ ٹائمنگ کتنی اہم ہے. 1.5 سال پرانے گڑے مردے اکھاڑنے کی آج کیا ضرورت آن پڑی ہے؟ کیا اس کی اصل وجہ ایک مخصوص سیاسی شخصیت کو 9 مئی ٹرائل اور ملٹری کورٹ کے حق میں آنے والا فیصلہ تو نہیں ہے؟ تو یہ سیاسی رنگ دے رہی ہیں, لیکن ججز چیخ رہے ہیں, لیکن غریدہ فاروقی صاحبہ نے فیصلہ بھی سنا دیا اور انہوں نے سیاسی رنگ دے دیا. متی اللہ جان صاحب, انہوں نے بڑا اچھا زبردست ویلاگ کیا ہے, کچھ میرے خیال میں 20-25 منٹ کا ہے, وہ ضرور دیکھیں. اس کے اندر انہوں نے سر ونسٹن چرچل کی وہ مثال دی ہے کہ برطانیہ کے اندر جب جرمن جہاز باقاعدہ سے فائرنگ کر رہے ہیں ورلڈ وار 2 کے اندر, تو ونسٹن چرچل نے پوچھا کہ کیا ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں؟ کہا گیا کہ انصاف دے رہی ہیں. انہوں نے کہا ہمیں کسی سے کوئی خطرہ نہیں ہے. اور متی اللہ جان صاحب نے اپنے پروگرام میں بھی, اپنے ویلاگ میں بھی انہوں نے کھل کر یہ کہا ہے کہ جناب یہ بلیک لیٹر ڈے ہے, اور اس نے تمام تر چیزیں کھول کر رکھ دی, اور اب کوئی شرم حیا, کوئی پردہ, کوئی اب چڈی بنیان بھی نہیں بچی, اب سب کچھ ننگا ہو کر کھل کر سامنے آ چکا ہے. عمران ریاض خان صاحب لکھتے ہیں, جن صحافیوں نے عمران خان کے خلاف بیانیہ بنایا, جنہوں نے نواز شریف کو اگلا وزیر اعظم قرار دیا, جنہوں نے 8 فروری سے پہلے تحریک انصاف کے 10 سے 20 نشستوں کی غلط پیشگوئی کی ہے, جنہوں نے عمران خان کے تنہا رہ جانے کے دعوے کیے, جنہوں نے پھانسی کی پیشگوئیاں کی ہیں, جنہوں نے عمران خان کی مقبولیت کے خاتمے کے دعوے کے علاوہ بھی بے شمار غلط بیانیاں کی ہیں, بدقسمتی سے جن کی تمام خبریں گزشتہ 2 سالوں میں غلط ثابت ہوئی ہیں, وہی صحافی اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز ججز صاحبان پر حملہ کر رہے ہیں. یعنی جج اپنی حقیقت بتا رہا ہے جس کار سے گزرا ہے, اور یہ سارے اس کے پر حملہ آور ہو گئے. آج دھاندلی کے پیداوار عمران ریاض خان صاحب پھر لکھتے ہیں, آج دھاندلی کے پیداوار کے خلاف 8 فروری کی طرز کا سانحہ ہو گیا ہے. اب نون لیگ کا پورا گالم گلوچ بریگیڈ اپنے دانشوروں کے ہمراہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے علاوہ باقی تمام ججز پر حملہ آور ہو گیا ہے, اور اس انتہائی اہم معاملے کو اپنی خلیج پروپیگنڈا مہم کا نشانہ بنا رہے ہیں. صدیق جان صاحب لکھتے ہیں, اطلاع ہے کہ 6 ججز کے خط کے بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے چیف جسٹس عامر فاروق کو ملنے کے لیے بلایا. اب یہ اہم ترین معاملہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب یہ خط پہنچا, اس کے بعد عامر فاروق صاحب کو ملاتے ہیں. اس ملاقات میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی اہلیہ بھی وہاں پر موجود ہیں. مریم نواز کا اپنا ویلاگ, مریم نواز صاحبہ جو سپریم کورٹ کی رپورٹر ہیں, بڑی پرومیننٹ زبردست ایک نوجوان رپورٹر ہیں, جیو نیوز کی جانب سے وہ رپورٹ کرتی ہیں, اپنا ویلاگ بھی انہوں نے کیا ہوا ہے, ضرور جا کر دیکھیں ان کے اپنے چینل پر, مریم نواز آفیشیل غالباً ان کا چینل ہے, وہاں پر انہوں نے کھل کر یہ بیان کیا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ اور عامر فاروق صاحب جب ملے تو وہاں پر اہلیہ صاحبہ سرینا عیسیٰ صاحبہ بھی موجود تھی, اور ظاہر ہم نے انہیں حلف برداری پر بھی دیکھا اور ادھر بھی دیکھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم یہ مان لیں کہ ہمارے 2-3 جج ہیں, یعنی کہ ججز کی بیگمات بھی ہماری جج ہیں, تو ہمارے یعنی یہ سرکاری میٹنگ ہے, اور جو بھی جج روٹی کھاتا ہے ظاہر میرے اور آپ کے پیسوں سے ہم ٹیکس دیتے ہیں تو اس سے چلتا ہے, لیکن بیگمات بھی اگر اسی طرح سے شامل ہوں گی تو ٹھیک ہے, پھر چلا لیں انصاف, اور 139واں نمبر ہے اس کو مینٹین رکھنا ہے. میاں علی اشفاق صاحب پرومیننٹ پاکستان کے جو لیگل مائنڈ لکھتے ہیں, پاکستانی الیکٹرانک میڈیا اب ایک زندہ لاش جیسا منظر پیش کر رہا ہے, اصل خبر چلانے کی حیثیت بھی باقی نہیں رہی. اویس حمید صاحب لکھتے ہیں, ہو سکتا ہے ان بہادر سپوتوں کو کبھی کوئی سرکاری تمغہ یا اعزاز نہ ملے, کیونکہ سارے تمغے اور اعزازات غریدہ فاروقیوں کے وقف کر دیے گئے ہیں, لیکن قوم کو ان کے نام اور چہرے ہمیشہ یاد رکھنے چاہیے ان معزز ججز کے. اس کے بعد
मोहम्मद उमैर साहब लिखते हैं, हल्फ के बाद सरीना ईसा आला सतही मीटिंग्स का भी हिस्सा माशाअल्लाह 139वां नंबर हमने बड़ी मेहनत करके हासिल किया है। और ये सारी डिटेल्स हैं जो कि खुलकर सामने आ रही हैं। हामिद खान साहब ने उन्होंने जनाब आमिर फारूक साहब के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। सिद्दीक जान साहब ने वीलॉग भी किया और तहरीक इंसाफ को अब ज़ाहिर है अपनी आंखें कबूतर की तरह बंद नहीं करनी, क्योंकि इस मामले को अब आगे लेकर जाना इट्स अ वेरी सीरियस थिंग जो कि हुई है। और ये जो सारे वाकयात कोर्ट हो रहे हैं ये 2023 के हो रहे हैं, जहां पर तहरीक इंसाफ को लथेड़ा गया, एक पार्टी को मारा गया, इनकी चमड़ियां उधेड़ी गई, पार्टी को का नाम और निशान मिटाया गया, हमला किया गया पार्टी के ऊपर। लिहाजा उनके ऊपर तहरीक इंसाफ के ऊपर डिपेंड करता है कि या तो बेडरूम्स पर बैठकर आपस में लड़े एक दूसरे के साथ के मरवत ये किया गया, खान रोटी खा गया, खान रोटी नहीं खा गया, अफरीदी ये किया गया, अफरीदी वो नहीं किया गया, या बाहर निकले, प्रोटेस्ट करें, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें, रोला डालें दुनिया भर में, उर्दू अंग्रेजी में कॉलम लिखें, बातचीत करें। लेट्स सी मामला किस तरफ जाते हैं, लेकिन बात बड़ी क्लियर है कि चीजें बहुत ज्यादा खराब हो गई हैं। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज।